हम इंसान धरती की सबसे तरक्की याफ्ता और ज़हीन मखलूक हैं। आज हमने इतनी तरक्की कर ली है कि हम अपने रॉकेट्स दूसरे सियारों तक भेज सकते हैं। हमने उन देव हैकल जानवरों को भी अपना गुलाम बना लिया है जिनसे कल तक हम डरते थे। लेकिन एक सवाल जिसका जवाब हम आज तक तलाश नहीं कर सके वो ये कि हम कौन हैं, हम कहाँ से आए हैं और हमें किसने बनाया है। इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए हमें अपने माजी में झांकना होगा, जो कि बिना टाइम ट्रैवल के मुमकिन नहीं। ऐसे में हम महज क्यास से काम ले सकते हैं। इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए कई साइंसी थ्योरीज पेश की गई, जिनमें से सबसे ज़्यादा मजबूत माने जाने वाली चार्ल्स डार्विन की द थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है। इस नज़रिए के मुताबिक ज़मीन पर मौजूद हर जानदार, चाहे वो इंसान हो या चरिंद परिंद, सबका जद एक है। यानी ज़मीन पर ज़िंदगी की इब्तिदा सिर्फ एक खुलिये से हुई और सभी जानदार वहीं से इर्तिका की मनाजिल तय करते हुए आज मौजूदा शक्ल में हैं। इस नज़रिए के मुताबिक वक्त के साथ नेचुरल सिलेक्शन के हिसाब से सब जानदारों ने इर्तिका किया और इन इर्तिका याफ्ता जानदारों में आज इंसान सबसे ज़्यादा और बेहतर इर्तिका याफ्ता जानदार है। लेकिन ये थ्योरी भी हमारे बहुत से सवालात के जवाबात नहीं देती। जैसा कि अगर हम चिंपैंजी से इर्तिका करके इंसान बने हैं तो चिंपैंजी आज भी चिंपैंजी क्यों हैं, उनका इर्तिका क्यों नहीं हुआ। ऐसे ही और कई सवालात जिनका जवाब डार्विनिज्म के पास बिल्कुल भी नहीं है। वैसे तो इंसानी इर्तिका को लेकर कई नज़रियात पेश किए गए, लेकिन इस एपिसोड में हम सिर्फ डॉक्टर एली सिल्वर की पेश करदा थ्योरी पर बात करेंगे, जिसके मुताबिक हम इंसान इस सियारे के मुस्तकिल रहायशी नहीं हैं, बल्कि हम किसी और सियारे से ज़मीन पर लाए गए हैं। यहाँ मैं ये बात भी बताता चलूँ कि हम डॉक्टर एली सिल्वर के नज़रियात को सपोर्ट करते हैं और ना ही उनका रद्द करने की कोशिश करेंगे, बल्कि हम उनके पेश करदा नज़रिए की साइंसी हैसियत जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। डॉक्टर एली सिल्वर के मुताबिक हम इंसानों का असली घर ये सियारा ज़मीन नहीं है, बल्कि हम किसी और सियारे की मखलूक हैं। अपने इस दावे को साबित करने के लिए उन्होंने कई वजूहात दी। आज हम उन्हीं वजूहात पर बात करेंगे और देखेंगे कि आखिर उसके पीछे की साइंस क्या है। डीएनए। हमारे डीएनए का करीब 55% हिस्सा केले के डीएनए से मिलता है, 60% हिस्सा फलों और फूलों पर मंडलाने वाली मक्खियों जैसा और करीब 98% चिंपैंजी से मिलता है। लेकिन ये हमें गुमराह भी कर सकता है, क्योंकि दिलचस्प बात यह है कि आप जिस मुमासलत को ढूंढ रहे हैं वो जीन्स पर मुनहसर है। चिंपैंजी में क्रोमोसोम्स के 24 जोड़े होते हैं, जबकि इंसानों में सिर्फ 23 जोड़े ही होते हैं। इस एक जीन की फ़र्क की वजह से हमारे और चिंपैंजी के दरमियान ऑर्गन्स ट्रांसप्लांट नहीं हो सकता। इसका मतलब ये हुआ कि चाहे हमारे जेनेटिक कोड में कितनी ही मुमासलत क्यों ना हो, अगर एक भी जीन अलग हुआ तो वो जानदार अलग माना जाएगा। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट और डीएनए प्रोजेक्ट पर काम करने वाले साइंसदानों ने इंसानों में एक्स्ट्रा 223 जीन दरियाफ्त किए हैं, जो ज़मीन पर मौजूद किसी और जानदार में नहीं होते। तो यहाँ सवाल ये है कि वो आए कहाँ से। कुछ इर्तिकाई साइंसदानों का ख्याल है कि इन्हें एलियंस की तरफ से होमो इरेक्टस में डाला गया था, जिसकी वजह से होमो इरेक्टस से सीधा होमो सेपियंस का इर्तिका हुआ, जिसे हम आज के इंसानों के रूप में जानते हैं, जो कि फ़िलहाल एक फर्जी कहानी है। मिसिंग लिंक्स। नज़रिया इर्तिका के मुताबिक बंदर या चिंपैंजी हमारे इर्तिकाई जद नहीं हैं, बल्कि इनके और हमारे अजदाद एक ही थे, जिसके लिए कॉमन एंसेस्टर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ऐसा कोई भी सबूत हमें आज तक नहीं मिला जो ये साबित कर सके कि आज के इंसान पुराने बंदरों की किसी नस्ल से इर्तिका करके इंसान में तब्दील हुए, जिसका मतलब ये है कि एक लिंक मिसिंग है। आज हमारे पास रोबोट्स, यूएफओस के सबूत मौजूद हैं जिन्हें हम नहीं मानते। तो ऐसे में हम कैसे मान लें कि हम यकायक
بندر کی ایک نسل سے انسان بن گئے، وہ بھی بنا کوئی ثبوت چھوڑے۔ سورج کی روشنی۔ سردی کے دنوں میں ہمیں دھوپ سیکنا اچھا لگتا ہے، لیکن اگر ہمیں کہا جائے کہ سال کے سارے دن دھوپ میں گزاریے تو یہ ہم سے نہیں ہو پائے گا۔ ایسا اس لیے کہ ہمارے جسم کو دھوپ سے بچانے کے لیے ہمارے جسم پر بال موجود نہیں ہوتے، جو کہ ایک عجیب بات ہے، کیونکہ زمین کے تقریباً سبھی جانوروں کے جسم پر بال موجود ہوتے ہیں سوائے ہاتھی اور گینڈے کے، لیکن ان کی چمڑی بھی اتنی موٹی ہوتی ہے کہ جو انہیں موسمی شدت سے بچانے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے ساتھ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ ہمارے جسم پر تو نہ ہی گھنے بال ہیں اور نہ ہی اتنی موٹی چمڑی کہ جو ہمیں دھوپ سے بچا سکے۔ ڈارون کی تھیوری کے مطابق ہر جاندار ماحول کے مطابق ارتقاء پذیر ہوتا رہا۔ اگر ایسا ہے اور ہمارا ارتقاء چمپینزی سے ہوا ہے تو ہمارے جسم پر بھی بال ہونے چاہیے تھے، کیونکہ وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوتے۔ ارتقاء کے ماننے والوں کے نزدیک ایسا اس لیے نہیں ہے کہ آگ کی ایجاد کے بعد بالوں کی وجہ سے جسم پر آگ لگ جاتی ہوگی، اس لیے ارتقاء کے عمل سے گزر کر کے بال ختم ہو گئے۔ لیکن یہ دعویٰ تب غلط ثابت ہو گیا جب ایکسپیریمنٹ سے یہ بات پتہ چلی کہ آگ کی ایجاد سے پہلے ہی انسان کے جسم پر بال موجود نہیں تھے۔ قدرتی ماحول کی بربادی۔ انسان کو چھوڑ کر باقی تمام جاندار خود کو زمین کے بدلتے ماحول کے مطابق ڈال لیتے ہیں، جبکہ انسان ہی وہ واحد جاندار ہے جو ماحول کو اپنے مطابق بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ یعنی اگر ٹھنڈ ہے تو ہم خود کو ماحول کے مطابق نہیں ڈالتے، بلکہ آگ جلا کر یا کسی مشین کی مدد سے ارد گرد کے ماحول کو اپنے مطابق ڈال لیتے ہیں۔ قدرت ہمیشہ قوانین کے دم پر چلتی ہے، جو ان قوانین کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا ہے یہ اسے مٹا دیتی ہے اور جانور کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن انسانوں کے ساتھ ایسا نہیں ہے، انسان تو جیسے قدرت پر باری ہو۔ یہی وجہ ہے کہ انسانوں کی تعداد کم ہونے کی بجائے بڑھتی جا رہی ہے۔ ہمارے بچوں کا سر اور جسامت اتنی بڑی ہوتی ہے کہ کئی بار جنم دیتے وقت ماں اور بچے دونوں کی موت ہو جاتی ہے، اور ایسا زمین کے کسی بھی دوسرے جانور کے ساتھ نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر ایلی سلور کے مطابق ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ زمین کی خوراک ہمارے جسم کو زیادہ انرجی فراہم کرتی ہے، جس سے ماں کے پیٹ میں بچہ ضرورت سے زیادہ بڑا ہو جاتا ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے راؤنڈ ورم یا ٹیپ ورم کی مثال لی جا سکتی ہے، جو کہ تقریباً تمام جانوروں کے پیٹ میں رہتا ہے۔ باقی جانوروں کے پیٹ میں یہ کافی چھوٹے ہوتے ہیں اور نقصان نہیں کر پاتے، جبکہ انسان کے پیٹ میں انہیں ضرورت سے زیادہ اچھا ماحول ملتا ہے، جس کی وجہ سے یہ کئی گنا بڑے ہو جاتے ہیں۔ آنے والے خطرات کو بھانپنے کی طاقت۔ انسان کو چھوڑ کر زمین کے قریب تمام جاندار آنے والے خطرے کو پہلے سے ہی بھانپ لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کوئی خطرہ یا آفت آتی محسوس ہوتے ہی وہ کہیں بھاگ جاتے ہیں یا بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جبکہ عجیب یہ ہے کہ دھرتی کے سب سے بہترین ارتقاء یافتہ مخلوق کے پاس یہ طاقت نہیں ہے۔ دھرتی کے قریب تمام پرندے اس کی میگنیٹک فیلڈ کا استعمال کر کے اپنا راستہ تلاش کر لیتے ہیں، لیکن انسان کے پاس یہ طاقت نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں GPS کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق ہمارے دماغ میں بھی ایسے سیلز ہوتے ہیں جو میگنیٹک فیلڈ کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن زمین کا میگنیٹک فیلڈ ہمارے لیے کافی کمزور ہے، اس لیے ہم اس کا استعمال نہیں کر پاتے۔ شاید اس سیارے کا میگنیٹک فیلڈ زیادہ ہو جہاں سے ہمیں لایا گیا ہے۔ ڈاکٹر ایلی سلور نے ان وجوہات کے علاوہ پیٹھ درد، انسان کی تیز ترقی اور دوسرے جانداروں کی طرح تیز روشنی میں نہ دیکھ پانے کو بھی انسان کے کسی دوسرے سیارے کی مخلوق ہونے پر بطور دلیل استعمال کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنی کتاب میں اس سیارے کے بارے میں بھی لکھا ہے جس کی وہ بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر ایلی سلور کی باتیں کس حد تک سچ ہیں اس کا فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کر دیں۔ چینل کی بہتری کے لیے اپنی قیمتی رائے کا اظہار آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔